बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। सऊदी अरब में इस वक्त सैकड़ों पाकिस्तानी जो विज़िट उम्रा की घर से यहाँ आए थे, और वो लोग जिनकी छुट्टी लग चुकी थी या वो लोग जिनका खरूज नहाई लग चुका था और वो फ़्लाइट्स की बंदिश की वजह से नहीं जा सके थे, वो सब लोग इस इंतज़ार में हैं कि सऊदी अरब की फ़्लाइट्स कब ओपन होंगी। उनका सवाल अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, लेकिन क्या पाकिस्तान और उनके दूसरे इंडिया वगैरह क्या उनको वापस बुलाना चाहते हैं? ये सिर्फ सऊदी अरब की फ़्लाइट्स पर ही डिपेंड नहीं करता, लेकिन इसके बारे में बाद में बात करेंगे। आज सबसे बड़ी अच्छी जो खबर है, सबसे बड़ी अच्छी जो खुशखबरी है, आज 165 जो है वो पाकिस्तानी ज़ायरीन को लेकर जो है स्पेशल परवाज़ जो है ख़ुसूसी परवाज़, उसके ज़रिए जो उम्रा ज़ायरीन थे जो यहाँ पर बच गए थे उनको लेकर आज रवाना हुई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने जो वजारत है उसने सऊदी अरब में रह जाने वाले 34 बांग्लादेशी उम्रा ज़ायरीन को भी रवाना किया। उसके अलावा 165 पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन जो है वो जद्दा के किंग अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ज़रिए लाहौर पहुँचे और बांग्लादेश वाले जो है वो ढाका पहुँचे। ठीक है, ये परवाज़ें जो हैं ये ख़ुसूसी वज़ारत दाखिला, वज़ारत सेहत और महकमा शहरी हवाबाजी के ताआवुन से चलाई गई थी। मक्का मुकरमा में जो है क़याम के दौरान इन उम्रा ज़ायरीन की तमाम जो है वो ज़रूरियात का जो है वो ख्याल सऊदी हुकूमत की तरफ से रखा गया था। अब आते हैं दूसरी बात की तरफ कि सऊदी अरब की फ़्लाइट्स कब ओपन हो रही हैं। यहाँ पर आज की वीडियो में आपको दो बातें बताना चाहता हूँ, जिसमें जो है एक उम्मीद की किरण नज़र आ रही है। ये सब उन लोगों के लिए जो है जो यहाँ से जाना चाह रहे हैं। सबसे पहले तो उनके लिए ये ख़बर है कि सऊदी हुकूमत ने खाली मुसाफिर तैयारों को जो है वो लैंडिंग की इजाज़त दे दी है, जो यहाँ आ सकते हैं और यहाँ से मुसाफिर वापस लेकर जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी जो है वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करना होगा, जो सब जो है वज़ारत सेहत की जानिब से जो है वो जारी की गई हैं। और दूसरी जो सबसे अहम ख़बर है जो आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ वो ये कि आज पाकिस्तान के सफ़ीर जो है बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जुल्फ़ी बुखारी, उन्होंने पाकिस्तानियों के लिए एक वीडियो बयान जारी किया है। वो वीडियो बयान आपको इस वीडियो के एंड पर हम सुनाएंगे भी कि उन्होंने मज़ीद क्या कहा। हम उसमें से कुछ हिस्सा आपको बता देते हैं। इसके मुताबिक उन्होंने कहा कि मिडल ईस्ट में तमाम फंसे लोगों को वापस लाने के लिए उन्होंने मुकम्मल मनसूबाबंदी कर ली है। उनका कहना था हमें चंद दिन का वक्त दीजिए। उन्होंने ये भी बताया कि मौजूदा हालत में हमारी जो लिमिट थी, कैपेसिटी थी, वो सिर्फ 2000 लोगों को लेकर आने की थी, जो अब उन्होंने जो है इसकी जो है वो बढ़ा दी है तादाद और 8000 तक कर दी है। और सबसे पहले मरहले में जो है वो यूएई में जो फंसे हुए मज़दूर या जो यूएई में फंसे हुए लोग हैं उनको लेकर फ़्लाइट्स आना शुरू हो जाएंगी 18 अप्रैल से, और इसके बाद बतदरीज दूसरे खलीजी ममालिक सऊदी अरब, ओमान, कतर वगैरह से जो है वो लोगों को लेकर आना शुरू हो जाएंगी। उनका कहना था कि इस वक्त जो है 35,000 से ज़्यादा लोग हैं जो इन सऊदी अरब, दुबई जो है कतर, ओमान वगैरह से अपने मुल्क वापस आना चाह रहे हैं, और उनको जो है मरहला वार जो है वो लेकर आया जाएगा। और थोड़ा सा जो है वो उन्होंने टाइम मांगा है कि हमें 1-2 दिन 4 दिन और मज़ीद दीजिए, हम मुकम्मल मनसूबाबंदी कर रहे हैं। इसमें दूसरे मुल्कों की जो एयरलाइंस है उनके साथ भी रब्ता किया जा रहा है। और अगर दूसरी तरफ बात करें कि सऊदी अरब की तरफ से जो है कि ऑफिशियली कब अनाउंस होगा कि सऊदी अरब अपनी परवाज़ें चलाएगा, तो उसके लिए अभी हुकूमत की तरफ से ऑफिशियली तो कोई न्यूज़ नहीं आई है, ना ही सऊदी हुकूमत ने अभी कोई इसके बारे में ख़बर दी। लेकिन अगर आप सऊदी एयरलाइंस की जो है वेबसाइट पर जाएँ तो वहाँ पर 1 जून से जो है वो टिकट अवेलेबल है। डेली की एक फ़्लाइट वहाँ पर नज़र आ रही है। पहले जो है इसमें मंथ ऑफ अप्रैल के एंड पर टिकट थे, लेकिन जब हुकूमत की तरफ से नया ऑर्डर आया तो वो कैंसिल हो गया। अब जब हम सऊदी एयरलाइंस के ऑनलाइन देखते हैं तो वहाँ पर 1 जून से जो है फ़्लाइट्स अवेलेबल नज़र आ रही हैं, जिस पे उम्मीद की जा रही है कि जो है ये मई के एंड तक या जून में जो है हो सकता है। अगर मौजूदा सूरत हाल को देखा जाए तो उम्मीद की जा सकती है कि जून से मुकम्मल ना सही लेकिन जुज़वी फ़्लाइट्स जो है वो ज़रूर शुरू हो सकती हैं। लेकिन तसल्ली बख्श बात ये है कि जो जुल्फ़ी बुखारी ने की है कि वो जो है जो लोग आना चाह रहे हैं, चाहे उनके जॉब ख़त्म हो गई है या वो छुट्टी पर जाना चाह रहे थे या वो उनका जो है कंपनी ने छुट्टी दी है और वो आना चाह रहे हैं, ऐसे तमाम लोगों को लेकर आना चाहेंगे। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ज़्यादा ख़राब मुत्तहिदा अरब अमारात में है, जहाँ से लोग जो है वो आना चाह रहे हैं। वहाँ पर सूरत हाल थोड़ी ज़्यादा ख़राब है। सऊदी अरब में अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हाल बेहतर है,
تو پہلے مرحلے میں جو ہے 18 تاریخ کو 18 اپریل سے جو ہے پہلی فلائٹ جو ہوگی ان لوگوں کو لے کر جو ہے پاکستان روانہ ہوگی. اور اس کے علاوہ جو ہے دوسری ایئر لائنس نے بھی جو ہے ایمریٹس ایئر لائن نے بھی جو ہے پروازیں شروع کر دی ہیں پاکستان کے لیے. وہ فلائٹس مکمل طور پر نہیں ہوں گی، جزوی طور پر ہوں گی، تو وہ بھی آپریشن شروع کر رہے ہیں. تو اچھی خبریں آ رہی ہیں، انشاءاللہ چند دنوں میں یہ سب جو ہے چیزیں نارمل ہونا شروع ہو جائیں گی. امید کریں گے کہ بہت جلدی یہ حالات بہتر ہوں گے. اور ہم بھی آپ لوگوں سے جو ہے وہ یہی ریکویسٹ کریں گے، تھوڑا سا انتظار کیجیے. انشاءاللہ آنے والے چند دنوں کے اندر جو ہے آپ لوگوں کو بہت اچھی خوشخبریاں ملیں گی. اور اس کے علاوہ اگر بات کریں کہ ایک اور طریقہ تو ہے جس کے ذریعے آپ ریکویسٹ کر کے جا سکتے ہیں، وہ آلریڈی ہم اس پہ ویڈیو بنا چکے ہیں کہ آپ وہ لوگ جو چھٹی ہے وہ جانا چاہ رہے ہیں تو وہ اپنی کمپنی کے تھرو بھی جا سکتے ہیں. بات کریں کہ کمپنی کے تھرو کس طرح سے جا سکتے ہیں، اس کے لیے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ جو ہے گورنمنٹ سے جو ہے وہ آپ کو آن لائن ایک ریکویسٹ فل کرنا پڑے گی تھرو آپشن، اور جو ہے اس کی آپ کو جو مکمل ڈیٹا کے ساتھ فل کریں گے تو حکومت کی طرف سے آپ کو اپروول یا ریجیکشن ملے گی. تو جو خصوصی پروازیں چند چلائی جا رہی ہیں تو اس کے تھرو آپ بھی اپنے ملک جا سکتے ہیں. اس کے لیے میں ویڈیو کے اینڈ پہ اس ویڈیو کا لنک شیئر کر دوں گا، آپ اس میں دیکھ لیجئے گا، اس میں مکمل ڈیٹیل موجود ہے. چلیے ہم آپ کو یہاں پر سنواتے ہیں کہ زلفی بخاری نے کیا کہا. آپ ان کی ویڈیو بھی دیکھیے اور آپ کو انشاءاللہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اچھی خبر فلائٹ سے متعلق مزید آنے والی ہے. آپ ان کی یہ ویڈیو سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں آج یہ ویڈیو میسیج اس لیے بنا رہا ہوں کہ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی یو ای میں جو پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے خاص طور پہ یہ میسیج ہے. مجھے پورا اندازہ ہے اور میرے پاس سارے فگرز ہیں کہ کتنے لوگ کس حالات میں کیسے رہ رہے ہیں. میری ہر روز میری CWAs اور ایمبیسی سے بھی بات ہوتی ہے اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ کتنے راشن باہر جا رہے ہیں، کتنے نہیں جا رہے ہیں. ہمیں ایک مشکل وقت ہے دبئی میں کیونکہ وہاں کرفیو لگا ہوا ہے. یو ای میں پھر ابوظہبی میں پھر بھی حالات بہتر ہیں. میں لوگوں کو یہ عرض کرتا ہوں کہ جو لوگ وہاں جو رہ سکتے ہیں اس وقت وہیں رہیں، جن کے پاس گھر ہیں وہ وہیں رہیں. مجھے پتہ ہے کہ آپ کو پاکستان مس کر رہے ہوں گے اور آپ پاکستان آنا چاہتے ہیں، لیکن میں یہ آپ سے تجویز کرتا ہوں کہ اس وقت آپ وہیں رکیں کیونکہ پاکستان کی بینڈ ویڈتھ اتنی بڑی نہیں ہے کہ ہم سب کو ایک وقت پہ لے کے آ سکیں. تو اب میں آپ کو خالی سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ہم کیسے پرائیورٹائز کر رہے ہیں اپنے اوورسیز پاکستانی جو یو اے ای میں پھنسے ہوئے ان کو کیسے واپس لے کے آ رہے ہیں. 18 پہ ایک فلائٹ ہوگی اور اس کے بعد ہم ایک نیا فلائٹ ایک اسکیجول بنائیں گے. اس میں میں نے اپنے جو اوورسیز پاکستانی جن کے پاس ٹرانزٹ ویزا جو پھنسا ہوا ہو یا جن کے ویزاز ایکسپائر ہوئے ہوں اور وہ لوگ جو نوکری سے وہاں نکالے گئے ہوں ان کو میں بالکل پرائیورٹی دے رہا ہوں. اپنے بھائیوں بہنوں کو میں انشاءاللہ سب سے پہلے وہاں سے واپس لے کے آؤں گا. 18 اپریل کے بعد یہ فلائٹس شروع ہوں گی اور اچھی تعداد میں ہوں گی. میں آپ لوگوں کو خالی یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ مجھے پتہ ہے سوشل میڈیا پہ بہت کچھ چلتا ہے، لیکن پاکستان کی کیپیسٹی صرف 2000 بندہ ایک ہفتے میں لے کے آنے کی تھی اور ہمارے پاس عمان سے لے کے انڈونیشیا سے لے کے سعودی عربیہ، یو اے ای، انگلینڈ، ہر دنیا بھر میں لوگ پھنسے ہوئے تھے اور صرف 2000 بندے ایک ہفتے میں آ سکتے تھے. آج ہم نے اجازت لے لی ہے کہ ہم اس کو 8000 تک لے کے جائیں اور اس کا بہت زیادہ فوکس ہوگا یو اے ای کی طرف. تو آپ لوگ پلیز 18 تک تھوڑا سا حوصلہ رکھیں اور اس کے بعد میں آپ کو پورا فلائٹ اسکیجول بناؤں گا. میرے اسکرین پہ کمپلینٹ سیل نمبر بھی آ رہا ہوگا کہ 18 کے بعد انشاءاللہ ہم یو اے ای گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ان کے بھی جہاز استعمال کریں گے اور ہمارے اپنے PIA کے بھی. اگر ٹکٹنگ کے کوئی مسئلے ہوں یا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ ایکسپلوئٹ ہو رہے ہوں یا کوئی اوور پرائسنگ ہوئی ہو تو جو یہ سارے ٹویٹر ہینڈلز، فیس بک، فون نمبرز جو اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ اس پہ آپ کال کر کے کمپلین کریں گے اور میں خود ذاتی طور پہ دیکھ رہا ہوں. میں آپ کو مطمئن کر رہا ہوں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب، ان کی پوری حکومت اور میں آپ لوگوں کو ہر روز فالو کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کیا حالات ہیں. ہمیں بس تھوڑے سے اور دن دیں اور آپ دیکھیں کہ موومنٹ شروع ہوگی اور ہم آپ کو اپنے ملک واپس لے کے آئیں گے. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.